اب आ जाए जो शाहिद खट्टक का बड़ा इंपॉर्टेंट ट्वीट है जिसके अंदर पूरी कहानी है। चंद लफ्जों में उन्होंने बता दिया जनाब कि उनका मूड क्या है और उन लोगों के साथ हो क्या रहा है। शाहिद खट्टक कहते हैं कि जी आप हमें 3 साल से पीछे धकेल रहे हैं और हम पीछे हट रहे हैं, लेकिन अब हमारी पीठ दीवार के साथ लग चुकी है, और जब किसी की पीठ दीवार के साथ लग जाती है ना, तो वो या अपने मुखालिफ के पांव में गिरता है या वो गिरेबान में हाथ डालता है। और आपको पता है कि हम कौन लोग हैं और किन की औलादे हैं। हम पांव में नहीं गिर सकते, गिरेबान में हाथ डालेंगे। ये जनाब शाहिद खट्टक साहब का जो है वो ट्वीट है, और इसके नीचे उन्होंने लिखा कि ताकतें तुम्हारी हैं और खुदा हमारा है। ये एक बड़ा मशहूर शेर है जो उन्होंने नीचे लिखा कि ताकतें तुम्हारी हैं और खुदा हमारा है। तो शाहिद खट्टक साहब ने बता दिया कि बहुत दीवार के साथ लगा दिया हमें। अब यहाँ से 2 ऑप्शन होते हैं, या तो हम आपके पैरों में गिर जाएं, कंप्रोमाइज़ कर लें, या आपका गिरेबान पकड़ लें। इमरान खान साहब के साथ भी यही किया गया। इमरान खान को इतना दीवार के साथ लगाया गया कि इमरान खान साहब ने एस्टेब्लिशमेंट का गिरेबान पकड़ा हुआ है, और एस्टेब्लिशमेंट अपने सारे टाउटों को साथ में लाके पूरी कोशिश करके आलमी सपोर्ट लेकर भी इमरान खान के हाथ से अपना गिरेबान नहीं छुड़वा पा रही। और पाकिस्तानी अवाम ने भी एस्टेब्लिशमेंट को दबोचा हुआ है। अब कभी वो आईनी तरमीम करते हैं, कभी वो कुछ और करते हैं, कभी खून बहा देते हैं, लोगों का कत्लेआम करते हैं, चादर और चारदीवारी का तकद्दुस पामाल करते हैं, लीडर को जेल में डालकर 2.25 साल तक ना उसकी तस्वीर बाहर आने दी, ना उसकी वीडियो ना ऑडियो बाहर आने दी। ये इस एस्टेब्लिशमेंट ने किया पाकिस्तानी अवाम के साथ। लेकिन ये खुद बहुत बुरी तरह फंस गई है, बहुत बुरी तरह जकड़ी गई है। तो ये शाहिद खट्टक का पैगाम है ना, ये बड़ा क्लैरिटी लेकर आ रहा है। नाज़रीन, आपसी इख्तलाफात के बावजूद, यानी हामिद खान ग्रुप में और ILF के अंदर जो आपस में समझौता नहीं हो पाया, वो आपस में चीज़ें तय नहीं कर पाए, इसके बावजूद जो बार कौंसल्स के इंतखाबात हैं वकला के, उनमें हैरान कुन कामयाबी मिली है इमरान खान साहब के हमायती उम्मीदवारों को। यानी हैरान कुन है, गैर मामूली कारकर्दगी है जो इन्होंने दिखाई है। और अगर ये आपस में मिलकर सही तरीके से इलेक्शन लड़ते तो ये इस निज़ाम को बहुत बदतरीन शिकस्त दे सकते थे। अभी भी रिजल्ट्स आ रहे हैं, हतमी रिजल्ट आएंगे तो हम बता पाएंगे कि क्या हुआ, कैसे हुआ, किस हद तक हुआ। लेकिन जो अभी रिजल्ट आ रहे हैं उनमें गैर मामूली कामयाबी, यानी जिसकी तवक्को नहीं की जा रही थी, उस लेवल तक कामयाबी हासिल की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता उम्मीदवारों ने, जो एक बड़ी बात है, ये छोटी बात नहीं है। नाज़रीन, अब नवंबर का महीना है तो आपको पता है कि नवंबर की टेंशन सबको लगी हुई है। रोज़ाना एक नई खबर लॉन्च कर दी जाती है ताकि असल मामले से तवज्जो हट जाए। देखिए, अगर 27वीं आईनी तरमीम हो गई और आसिम मुनीर साहब को मन मर्जी की एस्टेब्लिशमेंट को कंट्रोल करने की दोबारा सलाहियत मिल गई, यानी वो एक्सटेंशन भी उनको मिल गई, 27वीं आईनी तरमीम भी हो गई, अगर ये मनमानियाँ हो गई तो फिर याद रखिएगा पाकिस्तान में जमहूरियत नहीं बचेगी। फिर आप पाकिस्तान में जमहूरियत को भूल जाएं। एस्टेब्लिशमेंट जैसे चाहेगी हुकूमत अता करेगी, और पाकिस्तान को आइन और कानून के बजाय चंद अफराद की ख्वाहिशात पर ही चलाया जाएगा। रियासती इदारों के मुंह को मैंने आपको बताया पहले ही खून लग गया है, और इसके बाद हकीकी अवामी इनकलाब के अलावा ना सियासतदानों के पास कोई रास्ता बचेगा, ना ही अवाम के पास कोई रास्ता बचेगा। और ये एक बात मेरी आप याद रखिएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस आग में नहीं जलेगी मुस्तकबिल में, और ये बहुत जल्दी आप देखेंगे। पीपल्स पार्टी और PMLN वो ये जो कुछ भी होने जा रहा है ना, इस सब को फेस करें। मैं आपको दोबारा कह रहा हूं कि आज जो कुछ भी हो रहा है, बज़ाहिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसके रास्ते में खड़ी होकर इसको रोकने की कोशिश कर रही कि हम इसे रोकेंगे, ये नहीं होने देंगे। लेकिन याद रखिएगा कि जब ये निज़ाम पूरी ताकत पकड़ लेगा और पूरी तरह से जमहूरियत तबाह हो जाएगी, तो पीपल्स पार्टी और PMLN इस आग के अंदर जलेंगे, और वो भी इस लड़ाई का हिस्सा बनेंगे। देखिए, उस वक्त फिर कोई और रास्ता नहीं होगा ना, रास्ता होगा ही नहीं कोई और। उस वक्त आपको इनकलाब लाना पड़ेगा, अवामी ताकत इकट्ठी करनी पड़ेगी, और फिर ये काम होना ही होना है इस मुल्क पे। आज नहीं होगा, 2-4 साल 5 साल बाद हो जाएगा। हो सकता है कि उस वक्त यही सिस्टम मौजूद हो एस्टेब्लिशमेंट का, हो सकता है सिस्टम तब्दील हो गया हो। इससे बचना है तो इसका एक ही तरीका है कि अवामी मैंडेट का एहतराम करते हुए पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की जो पामालियाँ उनको बंद किया जाए, ह्यूमन राइट्स जो हैं उनकी वायलेशंस बंद की जाए, आज़ादी इज़हार राय दिया जाए, अदलिया को आज़ादी दी जाए,
تو یہ ساری چیزیں اگر پاکستان میں کی جائیں, رول آف لا ہو جائے, تو پھر شاید اس سے بچا جا سکتا ہے. ادروائز بچنے کا دوسرا راستہ کوئی نہیں ہے. یہ سارے لوگ کٹہرے کے اندر آئیں گے اور جلدی آئیں گے, کیونکہ حالات پاکستان کے بہت بری طرح سے تباہ ہوئے ہیں. وزیر اعظم ہاؤس میں ایک بریفنگ دی گئی ہے, بلکہ ایک وارننگ ہے جو وزیر اعظم ہاؤس میں دی گئی ہے. شہباز رانا صاحب نے اس کے حوالے سے خبر بھی جاری کی ہے, اور کاروباری حضرات گئے تھے وزیر اعظم ہاؤس میں. انہوں نے جا کے وہاں پہ ملاقات کی, اور وزیر اعظم کو انہوں نے واضح کر کے یہ بتا دیا کہ ہماری جو برآمدات ہیں وہ بہت تیزی سے گر رہی ہیں. لیکن کسی بھی ملک کا جو انحصار ہوتا ہے, پاکستان جیسے ملک کا, کہ پاکستان میں زر مبادلہ ہے, وہ چند چیزوں پہ ہوتا نا. ایک یا تو سیاحت آ جائے پاکستان میں. شہباز شریف اور نواز شریف دونوں میں سے ایک ہی قربانی جو ہے وہ دینی پڑے گی. ماضی میں نواز شریف اگر وزیر اعظم تھا تو شہباز شریف وزیر اعلیٰ تھا, ابھی بھی یہ حالات ہے. لیکن صدر اور وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ ہونا یہ ممکن نظر نہیں آتا. اور پھر محسن نقوی بھی موجود ہے, نواز شریف اس کے ساتھ کام نہیں کر سکتا, اس لیے معاملات تھوڑے سے پھنسے ہوئے ہیں. ابھی پنجاب حکومت نے 8 نومبر تک دفعہ 144 لگائی ہے. ہر قسم کے جلسے جلوس, احتجاج, اکٹھے ہونا, وہ سارا آپ جانتے ہیں. اب اس وقت کسی جلسے جلوس کی کوئی کال نہیں ہے. لوگوں نے کیا سرائیاں بہت ساری کی کہ ایکسٹینشن کا معاملہ ہے, نوٹیفیکیشن آئے گا شاید. میرا نہیں خیال, اس میں جو خبر ہے وہ سعد رضوی اور اس کے بھائی کو عوام کے سامنے لایا جائے گا. میں نے کچھ اہم سورسز سے پوچھا, انہوں نے اس کی ڈائریکٹ کنفرمیشن نہیں دی, لیکن وہ گفتگو سے میں نے اندازہ لگایا کہ اس ہفتے میں یہ جو 8 نومبر سے پہلے کسی بھی دن رضوی برادران کو سامنے لایا جا سکتا ہے. اس کی تیاری تو ان کی ہو چکی ہوگی کہ دیکھیں جو گناہوں کا اعتراف, حکومت کی چارج شیٹ ان کے اوپر بہت بڑی, اور سب سے بڑھ کر اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے یہ معافی مانگے, جو ان کا مطالبہ ہمیشہ عمران خان سے آپ کو پتہ کرتے رہے. ابھی جو لبیک پارٹی کے آپ نے باقی رہنماؤں کی پریس کانفرنسز دیکھیں, ایک تو اس طرح کی لائیو پریس کانفرنس ہو سکتی ہے, یا کوئی ریکارڈڈ ویڈیو چلا دی جا سکتی ہے کہ جس میں باقاعدہ معافی مانگتے ہوئے نظر آئیں, اور اسے رد عمل کے طور پر کہ کہیں بیک فائر نہ ہو جائے, عوام سڑکوں پر نہیں نکلے. یہ دفعہ 144 لگانے کا معاملہ ہے. معافی مانگنے کے بعد انہیں قومی دھارے میں لانے کی بات, ابھی آپ نے سندھ میں دیکھا تھا وہ ریڈ کارپٹ بچھا تھا. اسی طرح انہیں قومی دھارے میں لانے کے لیے معافی مانگنے کے بعد کوئی ایسی ہو سکتا ہے تقریب بھی یہ کر دیں. عین ممکن ہے کہ مریم نواز میں ملاقات کے لیے آ جائیں. میں آپ کو اس کی وجہ بتاؤں, اس وقت پنجاب حکومت کے اہم لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ دونوں شخصیات اگر معافی مانگیں گی تو اس کا سب سے بڑا فائدہ, ایک تو ریاست کا جو نظریہ ہے کہ ہم ایک ہارڈ اسٹیٹ ہیں, اپنا روب اور دبدبہ باقی جماعتوں پر پنجاب میں ڈال لیں گے کیونکہ آگے ایکسٹینشن کے بعد معاملات چلانے. دوسرا جو سیکیورٹی کے خدشات مریم نواز کے وہ ختم ہو جائیں, کیونکہ سیکیورٹی کے خدشات بہت ہائی لیول پر ہیں, یہ آپ سب جانتے ہیں. یہ انتہائی اہم معاملہ ہے, اس لیے کہ 19 نومبر کو خادم رضوی کا عرس آ رہا ہے سالانہ. اب انہیں پتہ ہے کہ اس عرس پہ بھی لوگ نکل سکتے ہیں, کوئی ایسا نہ ہو کہ معاملہ ٹریگر کر جائے. اور اس معاملے کو ختم کرنے کے لیے ان کے پاس مفتی منیب بھی موجود ہیں. افہام و تفہیم کے لیے جو معاملہ جو شیڈول 4 میں ابھی لبیک کی ساری جماعت کو جو ڈالا گیا, مفرور ہے جو قابو میں نہیں آئے, ان سب کے نام ڈالے گئے. ان کے مدرسے قابو کیے گئے, ان سے پریس کانفرنسز کروا لی, لیکن اس کے باوجود خطرہ ادھر ہی موجود ہے, اور وہ مریم نواز کو اور ظاہر اعلیٰ قیادت کو, کیونکہ یہ آپ کو پتہ ہے روتھلیس ہارڈ اسٹیٹ کا ایک نظریہ لے کر آئیں. اور یہ جو ماورائے عدالت آپ کو پتہ ہے قانون جیلوں سے نکال کے 700-800 بندے بھی مارے گئے, یہ امن و امان کے لیے نہیں تھا, یہ روب دبدبے کی وہی کوشش تھی. اس میں تو خیر انہوں نے اپنے سکور سیٹل کیے. پنجاب میں شدت پسندی کے خلاف یہ نہیں ہے, یہ صرف اپنی سیکیورٹی کے معاملات پر ڈرے ہوئے ہیں. مریم نواز نے بھی خود پچھلے دنوں ٹویٹ کر کے کہا, اور بلکہ بات بھی کی اس میں علماء کے دوران, کہ انہیں دھمکیاں دی جا رہی ہیں کہ سیکورٹی میں کوئی ممتاز قادری پیدا. یہ بڑا سنجیدہ معاملہ ہے, لیکن انہیں پہلے اپنے شوہر کیپٹن صفدر کو حراست میں لینا ہوگا, کیونکہ انہوں نے بھی جلسوں میں باقاعدہ اللہ سے دعائیں کروائیں کہ اللہ ایک ممتاز پیدا کر. انہیں خطرہ ہے کہ جب تک اب لبیک کے رہنمائن کے ساتھ آ کے بیٹھ کے ان کی حمایت میں بات نہیں کریں گے, اس پارٹی کی ٹمپریچر نہیں گرے گا.